रुकू नंबर 4 है, और वो अल्लाह ताला ही है जिसने बागात को पैदा किया, छज्जों पर चढ़ाए हुए और न चढ़ाए हुए, और खजूरों को और खेतों को कि उसके फल मुख्तलिफ होते हैं, और जैतून और अनार को बाहम मिलते जुलते भी हैं और ना मिलते जुलते भी। उसके फलों में से खाओ जब वो फल लाएं। उसकी कटाई के दिन अल्लाह ताला का हक अदा करो और हद से न गुजरो, यकीनन अल्लाह ताला हद से गुजरने वालों को पसंद नहीं करता। अल्लाह ताला ने तवज्जो दिलाई है तफक्कुर की तरफ, दिल की इबादत है। दावत दी कि कायनात में गौर फिक्र करो, बागात जिनसे तुम्हें नफा पहुंचता है, कितना हुस्न है, कहीं छज्जों पर चढ़ाए जाते हैं जैसे अंगूर की बेलें, और कहीं खजूर के दरख्त हैं और जैतून, अनार और दीगर दरख्त, इनके फलों को खाओ। लेकिन देखो, जिस दिन फसल काटोगे अल्लाह ताला का हक अदा करो। जिसने ये खैर व बरकत अता की उसका हक जरूर अदा करो। ये अहम नसीहत है, क्योंकि अल्लाह ताला हद से गुजरने वालों को पसंद नहीं करता। और मवेशियों में से कुछ बोझ उठाने वाले हैं और कुछ जमीन से लगे हुए हैं। खाओ उसमें से जो अल्लाह ताला ने तुम्हें रिस्क दिया है, और शैतान के कदमों के पीछे न चलो, यकीनन वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। 8 किस्में हैं, 2 भेड़ से और 2 बकरी से। अब पूछें, क्या अल्लाह ताला ने दोनों नरों को हराम किया है या दोनों मादाओं को, या वो बच्चा जिस पर उन दोनों मादाओं के रहम लिपटे हुए हैं? अगर तुम सच्चे हो तो मुझे किसी इल्म के साथ बताओ। अरबों ने जाहिली दौर में जिन जानवरों को हराम किया था उनका तज़किरा है। 2 ऊंट से और 2 गाय से। आप पूछे, क्या अल्लाह ताला ने दोनों नरों को हराम किया है या दोनों मादाओं को, या वो बच्चा जिस पर दोनों मादाओं के रहम लिपटे हुए हैं? क्या तुम उस वक्त मौजूद थे जब अल्लाह ताला ने तुम्हें इसकी वसीयत की थी? चुनाचे उससे बड़ा जालिम कौन है जिसने अल्लाह ताला पर झूठ बांधा ताकि लोगों को बगैर इल्म के गुमराह कर दे। यकीनन अल्लाह ताला जालिम लोगों को हिदायत नहीं देता। रुकू नंबर 5 है, कुल ला अजिदु फीमा उहिया इलैया मुहर्रमन अला ताइमिन यतमुहु इल्ला अन यकूना मैततन। आप कह दे, मुझ पर जो वही की गई है मैं उसमें कोई चीज नहीं पाता जिसका खाना किसी खाने वाले पर हराम किया गया हो कि वो उसको खाए, सिवाय उसके कि वो मुर्दार हो, या बहाया हुआ खून हो, या सुअर का गोश्त कि यकीनन वो नापाक है, या वो नाफरमानी का बायस हो जिस पर गैरुल्लाह का नाम पुकारा गया हो। फिर जो शख्स मजबूर कर दिया जाए कि वो नाफरमानी करने वाला ना हो और हद से गुजरने वाला ना हो, तो बिलाशुबा आपका रब बेहद बख्शने वाला, निहायत रहम वाला है। सैयदना इब्न अब्बास फरमाते हैं, जाहिलियत में बाज़ चीज़ें तो खाई जाती थी, बाज़ घिन खाकर छोड़ दी जाती थी। फिर अल्लाह ताला ने अपना पैगंबर भेजा, किताब उतारी, हलाल और हराम की तफसील फरमा दी। किताब और सुन्नत ने जिसे हलाल कर दिया वो हलाल है, जिसे हराम कर दिया वो हराम है, जिस पर खामोशी इख्तियार कर ली वो मुआफ है। कितनी सादगी है इस दीन में, कोई प्रॉब्लम ही नहीं। क्या फिर कमेटी बैठेगी, किसी पार्लियामेंट में बैठकर इसके बारे में फैसले होंगे, या किसी टॉक शो में बैठकर इसके बारे में फैसले होंगे कि फलां चीज जायज है और फलां नाजायज है? और उन लोगों पर जो यहूदी बन गए, हमने हर नाखून वाले जानवर को हराम कर दिया था, और गायों और बकरियों में से हमने उन पर उन दोनों की चर्बियां हराम कर दी, सिवाय इसके जो उन दोनों की पीठों या अंतड़ियों ने उठाया हो, या जो किसी हड्डी के साथ मिली हुई हो। ये हमने उन्हें उनकी सरकशी की वजह से सजा दी थी, और बिलाशुबा यकीनन हम ही सच्चे हैं। फिर भी अगर वो आपको झुठलाएं तो आप कह दें, तुम्हारा रब वसी रहमत वाला है और उसका अजाब मुजरिमों से नहीं हटाया जाता जिनके गुनाह बढ़ गए। लिहाजा
उसके अजाब को दावत देने वालों से, और हम सब हैं। इलाही हमें तौफीक दे, हम सब गुनाहों से बचें। और सबसे बड़ा गुनाह अल्लाह ताला को, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुटलाना है। जिन लोगों ने शिर्क किया वो बहुत जल्द कहेंगे कि अगर अल्लाह ताला चाहता ना तो हम शिर्क करते और ना ही हमारे बाप दादा, और ना हम किसी चीज को हराम करते। इसी तरह उन लोगों ने भी झुटलाया था जो इनसे पहले थे, यहां तक कि उन्होंने हमारा अजाब चख लिया। अब आप पूछें क्या तुम्हारे पास कोई इल्म है तो तुम उसे हमारे लिए निकाल लाओ। तुम गुमान के सिवा किसी चीज की पैरवी नहीं करते और तुम महज कयास आराइयां ही करते हो। कुल फलिल्लाहिल हुज्जतुल बालिगा, आप कह दें कामिल दलील अल्लाह ताला ही के पास है। कामिल दलील वो होती जो किसी पर हुज्जत नहीं रहने देती, जिस पर तमाम अंबिया, मुरसलीन, अल्लाह ताला की तरफ से भेजी हुई किताबें, फितरत सलीम और अखलाक मुस्तकीम मुत्तफिक हैं। जो अल्लाह ताला की कामिल दलील की मुखालफत करता है वो बातिल पर चलता है और बातिल के रास्ते के सिवा किसी और रास्ते पर नहीं है। तो रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया चुनांचे अगर वो चाहता तो तुम सबको वो जरूर हिदायत दे देता, लेकिन अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया है कि इंसान अपनी आजाद मर्जी से जिस रास्ते को चाहे इख्तियार कर ले। कुल हलुम्मा शुहदाकुमुल्लज़ीना यशहदूना अन्नल्लाह हर्रम हाज़ा, आप कह दें तुम अपने गवाह लाओ जो गवाही दें कि यकीनन अल्लाह ताला ही ने इनको हराम किया है। फिर अगर वो गवाही दे भी दें तो आप उनके साथ गवाही न दें और ना उनकी ख्वाहिशात की पैरवी करें। जिन लोगों ने हमारी आयात को झुटलाया और जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते वही दूसरों को अपने रब के बराबर करार देते हैं। इस्लाम में किसी को कानून साजी का हक देना शिर्क है, जैसे किसी को अल्लाह ताला की जात में शरीक ठहराना है। और जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते वही तो दूसरों को शरीक करने वाले हैं। रुकू नंबर 6 है कुल तालू अतलु मा हर्रम रब्बुकुम अलैकुम। हमेशा परेशानी तो रहती है, क्या चीज हराम है क्या हलाल है। आप कह दें आओ मैं पढ़कर सुनाता हूं जो तुम्हारे रब ने तुम पर हराम किया है, ये कि तुम उसके साथ किसी चीज को शरीक न ठहराओ और वालिदैन के साथ नेक सलूक करो, यानी उनकी नाफरमानी हराम है। और अपनी औलाद को मुफलिसी के डर से कत्ल न करो। हम तुम्हें भी रिस्क देते हैं और उनको भी देंगे, और बेहयाई के करीब न जाओ। क्या मैं आपसे सवाल कर सकती हूँ कि आज के दौर में बेहयाई की इस्तिलाह बदल गई या हमारा तर्ज अमल बदल गया? क्या हया एक रिलेटिव टर्म है? क्या हया का वो नजरिया जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया, जो फितरत इंसानी के ऐन मुताबिक फितरत उसे पहचानती है, आज वो बदल गया? तो ऐसा नहीं है। अल्लाह पाक ने हुक्म दिया, इस हुक्म को अपने लिए भी समझें और बेहयाई के करीब ना जाओ। बेहयाई के काम करना तो दूर की बात है, उस रास्ते के करीब भी ना जाना जो बेहयाई की तरफ जाता हो। उनमें से जो जाहिर हो और जो पोशीदा हो, और जिसको अल्लाह ताला ने हराम ठहराया है उसे नाहक कत्ल न करो। अल्लाह ताला ने इसका तुम्हें ताकीदी हुक्म दिया है ताकि तुम समझो। इस आयत की बहुत फजीलत है। सैयदना अब्दुल्ला इब्न मसूद ने फरमाया जो शख्स रसूलुल्लाह की वसीयत देखना चाहे जिस पर आपकी मोहर है तो ये आयत आखिर तक पढ़ ले। तिर्मिज़ी की तफसीर सूरा अल-अनाम की रिवायत है। और यतीम के माल के करीब न जाओ मगर जो तरीका सबसे बेहतर हो, यहां तक कि वो अपनी पुख्तगी को पहुंच जाए। और नाप और तोल को इंसाफ के साथ पूरा करो। हम किसी शख्स को तकलीफ नहीं देते मगर उसकी ताकत के मुताबिक। और जब तुम बात करो तो इंसाफ करो, खा कोई रिश्तेदार हो, और अल्लाह ताला के अहद को पूरा करो। अल्लाह ताला ने इन अहकाम का तुम्हें ताकीदी हुक्म दिया है
تاکہ تم نصیحت قبول کرو. تو کیا آپ نصیحت قبول کرنے کے لیے تیار ہیں؟ یا اللہ ہمیں توفیق عطا کرنا. وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، اور بلا شبہ یہی میرا راستہ ہے جو سیدھا ہے، چنانچہ تم اس کی پیروی کرو اور دیگر راستوں کی پیروی نہ کرو کہ وہ تمہیں اللہ تعالیٰ کے راستے سے جدا کر دیں گے. یہ ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے تمہیں تاکیدی حکم دیا ہے تاکہ تم بچ جاؤ. پھر ہم نے موسیٰ کو کتاب دی، ہر اس شخص کے لیے نعمت کی تکمیل تھی جو نیکی کی روش اپنائے، اور ہر حکم کی تفصیل تھی اور ہدایت اور رحمت تھی تاکہ وہ اپنے رب کی ملاقات پر ایمان لے آئیں. جسے اللہ تعالیٰ کی نعمت ملے اس پر شکر ادا کرنا واجب ہے. تو اللہ تعالیٰ نے دوسری نعمتوں کے ساتھ کتاب کی نعمت عطا کی، اس پر شکر ادا کرنا واجب ہے. رکوع نمبر 7 ہے وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ، اور یہ ایک بابرکت کتاب ہے جس کو ہم نے نازل کیا ہے، چنانچہ تم اس کی پیروی کرو اور اللہ تعالیٰ سے ڈر جاؤ تاکہ تم پر رحمت کی جائے. یہ کتاب یعنی قرآن مجید، اس کا مقصد ہے کہ انسان اپنے رب کی ملاقات پر یقین کر لے اور دنیا میں ایسی زندگی گزارے کہ اپنے ہر عمل کے لیے اپنے آپ کو اپنے رب کے آگے جواب دہ محسوس کرے، ذمہ دارانہ زندگی گزارے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ذمہ دار بنایا ہے اور اس کتاب کے احکامات کی پیروی کرے. جو انسان اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرے، اللہ تعالیٰ اس پر مہربان ہوتے ہیں، اس پر رحم فرماتے ہیں. کہیں تم یہ کہو کہ کتاب تو ہم سے پہلے ہی کے 2 گروہوں پر نازل کی گئی تھی اور ہم ان کے پڑھنے پڑھانے سے یقیناً غافل تھے، یا تم کہو کہ اگر ہم پر بھی کتاب اتاری جاتی تو ہم یقیناً ان سے زیادہ ہدایت یافتہ ہوتے. تو بلا شبہ یقیناً تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک روشن دلیل، ہدایت اور رحمت آ چکی ہے. پھر اس سے بڑا ظالم کون ہے جس نے اللہ تعالیٰ کی آیات کو جھٹلایا اور ان سے کنارہ کشی اختیار کی. ہم انہیں جلد ہی بہت برے عذاب کی سزا دیں گے جو ہماری آیات سے کنارہ کشی اختیار کرتے ہیں، اس کے بدلے جو وہ کنارہ کشی اختیار کرتے تھے. وہ انتظار نہیں کر رہے ہیں مگر یہ کہ ان کے پاس فرشتے آ جائیں، یا آپ کا رب آ جائے، یا آپ کے رب کی بعض نشانیاں آ جائیں. جس دن آپ کے رب کی بعض نشانیاں آ جائیں گی، کسی ایسے شخص کو اس کا ایمان فائدہ نہ دے گا جو پہلے سے ہی ایمان نہ رکھتا تھا، یا اس نے اپنے ایمان میں کوئی نیکی نہ کمائی تھی. آپ کہہ دیں تم بھی انتظار کرو، بلا شبہ ہم بھی انتظار کرنے والے ہیں. اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی حکمت والا ہے. کائنات میں یہ سنت جاری و ساری ہے کہ ایمان صرف اسی وقت فائدہ دیتا ہے جب وہ اختیاری ہو، اضطراری نہ ہو. ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا لست منہم فی شیء، یقیناً جن لوگوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا اور گروہ گروہ بن گئے، ان سے آپ کا کوئی تعلق نہیں. یقیناً ان کا معاملہ اللہ تعالیٰ ہی کے حوالے ہے، پھر وہی ان کو بتائے گا جو وہ کیا کرتے تھے. سیدنا عبداللہ ابن عمر سے روایت ہے، رسول اللہ نے ارشاد فرمایا میری امت پر ضرور ایسا زمانہ آئے گا جیسا بنی اسرائیل پر آیا، یعنی پوری طرح ان کے مطابق عمل کریں گے، جیسا کہ ایک جوتا دوسرے جوتے کے موافق بنایا ہوتا ہے. حتیٰ کہ اگر بنی اسرائیل میں سے کسی نے اپنی ماں کے ساتھ اعلانیہ زنا کیا تھا تو میری امت میں سے بھی ایسے لوگ ہوں گے جو ایسا کریں گے. پھر فرمایا بنی اسرائیل کے 72 فرقے ہو گئے، میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی. یہ سب فرقے دوزخ میں ہوں گے سوائے ایک ملت کے. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ وہ ملت کون سی ہے جو جنت والی ہے؟ آپ نے فرمایا جس ملت پر اور دین پر میں اور میرے صحابہ ہیں وہ جنت والی ہے. من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالھا، جو نیکی لائے گا اس کے لیے
उस जैसा 10 गुना होगा, और जो बुराई लाएगा तो उसके बराबर ही बदला दिया जाएगा, और उन पर जुल्म नहीं किया जाएगा। कुल इन्ननी हदानी रब्बी इला सिरातिम मुस्तकीम, आप कह दें मेरे रब ने मुझे सीधी राह दिखलाई है कि वो एक मजबूत दीन है, मिल्लत इब्राहिम है, जो एक ही तरफ के थे, मुशरिकों में से न थे। कुल इन्न सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, आप कह दें बेशक मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना और मेरा मरना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जो जहानों का रब है। दो इबादत, नमाज और कुर्बानी, ये दोनों इबादत अल्लाह ताला से मोहब्बत, दीन को उसके लिए खालिस करने, दिल, जुबान और आज़ा के ज़रिए से अल्लाह के कुर्ब के हुसूल पर दलालत करती हैं। और कुर्बानी से मुराद है माल जो नफ्स को महबूब है, उस हस्ती के लिए खर्च करना जो सबसे ज़्यादा महबूब है। यानी जिसने अपनी नमाज और कुर्बानी को अल्लाह ताला के लिए खालिस कर लिया, तो उसने अपने तमाम आमाल और अक़वाल को अल्लाह ताला के लिए खालिस कर लिया। ला शरीक लहू, उसका कोई शरीक नहीं, और मुझे इसी का हुक्म दिया गया है कि मैं सबसे पहला फर्मा बरदार हूं। तो अल्लाह ताला की इताअत जिंदगी में असल कामयाबी का सबब है। कुल अगैर अल्लाहि अबगी रब्बम व हुवा रब्बु कुल्ली शै, आप कह दें क्या मैं अल्लाह ताला के सिवा कोई और रब तलाश करूं, हालांकि वही हर चीज का रब है, और कोई जान नहीं कमाती मगर उसी पर है वबाल उसका, और कोई बोझ उठाने वाली किसी दूसरे का बोझ न उठाएगी, फिर तुम्हारे रब की तरफ ही तुम्हारा लौटना है, चुनांचे वो तुम्हें उसके बारे में बताएगा जिसमें तुम इख्तिलाफ करते थे। रब्बुल इज़्ज़त ने तवक्कुल और इबादत का बहुत से मकामात पर इकट्ठे तज़किरा किया है, जैसा कि फरमाया इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, सिर्फ आपकी हम इबादत करते हैं और आपसे हम मदद चाहते हैं। और ऐसे ही फाबुदहु व तवक्कल अलैहि, सो आप उसी की इबादत करें, उसी पर भरोसा रखें, और वही है जिसने तुम्हें जमीन में जानशीं बनाया और तुम में बास को बास पर दरजात में रुतबा दिया, ताकि वो उन चीजों में तुम्हें आजमाए जो उसने तुम्हें अता की हैं। जब उसकी रहमत है, जब उसकी तरफ से अता है, तो आजमाइश तो है। बेशक आपका रब बहुत जल्द सजा देने वाला है, और बिलाशुबा वो यकीनन बेहद बख्शने वाला, निहायत रहम वाला है। अल्लाह ताला ने इंसानों को कुव्वत दी, रिज्क दिया, आफियत दी, तख्लीक में एक दूसरे पर फौकियत अता की है, इसलिए ताकि इंसानों को आजमाए। यहाँ पे सूरत इख्तिताम पजीर हो रही है। अल्लाह ताला से मैं दुआ करती हूँ हमारी गलतियों, हमारी ख़ताओं से दरगुजर फरमाए, और अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि हमारी टूटी फूटी कोशिशों को कबूल फरमा ले। बेशक आपका रब बहुत जल्द सजा देने वाला है, और बिलाशुबा वो यकीनन बेहद बख्शने वाला, निहायत रहम वाला है। अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को देखें, आपने फरमाया अगर मोमिन को अल्लाह ताला के अजाबों का पूरा इल्म हो जाए तो कोई जन्नत का तालिब ना हो, और अगर काफिर को उसकी रहमत का पूरा इल्म हो जाए तो कोई जन्नत से नाउमीद ना हो। अल्लाह ताला ने 100 रहमतें पैदा की, उनमें से एक मखलूक को दी, और उसी से सारी मखलूक एक दूसरे पर रहम करती है, और 99 रहमतें अल्लाह ताला के पास हैं। अल्लाह के पाक नाम से सूरा अल आराफ का आगाज करते हैं। इस सूरत में आराफ का जिक्र है, इसलिए इसका नाम अल आराफ है। ये मक्की सूरत है, इसमें 206 आयात और 24 रुकू हैं। मुसहफ में तरतीब के एतबार से 7वें नंबर पर है, और नुज़ूली तरतीब के एतबार से 39वें नंबर पर है।
सूरत का मौजू अकीदा है। इसमें अल्लाह ताला की तौहीद का इस्बात है और बास जजा और वही और रिसालत का इस्बात है। इस सूरत में कुल्लियात दीन कससुल अंबिया वल मुरसलीन है। सईदा आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की दोनों रकतों में इस सूरत को पढ़ा करते थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह ताला के नाम से जो वसी रहमत वाला निहायत रहम वाला है। ये पारे का रुकू नंबर 8 है और सूरा अल आराफ का रुकू नंबर 1 है। अलिफ लाम मीम स्वाद, ये हरूफ मुक़त्तात हैं। इनके मानी के बारे में अल्लाह ताला ही जानते हैं। हम पर वाजिब है कि हम इन पर ईमान लाएं। किताबुन उन्ज़िला इलैका फला यकुन फी सदरिका हरजुम मिन्हु लितुन्ज़िरा बिही व ज़िक्रा लिल मुमिनीन। एक किताब है जो आपकी तरफ उतारी गई है, चुनांचे आपके दिल में इससे कोई तंगी ना हो, ताकि आप इसके जरिए से खबरदार करें और मोमिनों के लिए नसीहत है। उसकी पैरवी करो जो तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारी तरफ नाजिल किया गया है, और इसके सिवा दोस्तों की पैरवी न करो, तुम बहुत कम नसीहत कबूल करते हो। इमाम राजी कहते हैं रिसालत का मामला 3 चीजों से, 3 उमूर से पूरा होता है। हर एक बात को कुरान और हदीस की कसौटी पर परखा जाए। अगर कुरान और सुन्नत से दलील नहीं मिलती फिर इज्तिहाद की तरफ रुजू किया जाए, क्योंकि ये दोनों भी किताबों सुन्नत की फरो से हैं। तुम बहुत कम नसीहत कबूल करते हो, यानी नसीहत तो दिल पर असर अंदाज होने के लिए है। यूं समझ लें कि अल्लाह ताला ने जो नेकी की कुव्वत हमारे अंदर रख दी है, जब कभी बाहर से हमें दावत दी जाती है तो अंदर की नेकी तरोताज़ा हो जाती है। इस तरह से नसीहत असर अंदाज होती है। ये कुरान बेशऊर लोगों को जिंदा करता है, उस अहद को ताज़ा करता है जो यौम अलस्त में हमारे रब ने हमसे लिया। जब हमसे पूछा गया अलस्तु बि रब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, और हम सब ने जवाब दिया था बला, क्यों नहीं, हम सब गवाही देते हैं। वकम मिन क़रियतिन अहलकनाहा फजाहा बअसुना बयातन औ हुम क़ाइलून, और कितनी ही बस्तियां हैं जिन्हें हमने हलाक कर दिया तो उन पर हमारा अजाब रात को आया या जब वो दोपहर को आराम करने वाले थे। वो बस्तियां जो अपनी मईशत पर इतराती थीं, अपने आप को बहुत ताकतवर समझती थीं। तारीख खोल के देखिए, कुरान उनकी तारीख बताता है कैसे वो हलाक कर दी गई। फिर जब हमारा अजाब उन पर आया तो उनकी पुकार इसके सिवा कुछ न थी कि उन्होंने कहा हम वाकई जालिम थे। फलनसअलन्नल्लज़ीना उरसिला इलैहिम वलनसअलन्नल मुरसलीन, फिर यकीनन हम उन लोगों से जरूर पूछेंगे जिनकी तरफ रसूल भेजे गए, और यकीनन हम रसूलों से भी जरूर पूछेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अर रइयतिही, तुम में से हर एक गल्लाबान है, उससे उसके गल्ले उसकी रैयत के बारे में सवाल किया जाएगा। इमाम निगहबान है, उससे लोगों के बारे में सवाल किया जाएगा, और मर्द से उसके घर वालों के बारे में सवाल किया जाएगा, और औरत से उसके शौहर के घर के बारे में सवाल किया जाएगा, और गुलाम से आका के माल के बारे में सवाल किया जाएगा। और बड़ी अहम हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इब्ने आदम के कदम हश्र के मैदान में अपनी जगह से उठ नहीं सकेंगे जब तक कि उसकी उम्र के बारे में सवाल नहीं किया जाएगा, किन कामों में गुजारी, और उसके अमल के बारे में जो उसने किया, और उसके माल के बारे में कहाँ से कमाया, कहाँ खर्च किया, और उसके जिस्म के बारे में कि उसने अपने जिस्म को किन कामों में घुलाया। क्या जवाब देंगे? उम्र किन कामों में पुरानी कर रहे हैं, माल कहाँ से कमाते हैं, सोर्स क्या है, माल कमाने का जरिया जायज है या नाजायज, कमाते कहाँ से हैं, खर्च कहाँ करते हैं, और क्या जहां खर्च करते हैं वहीं खर्च करना वाकई हमारी जरूरत है या इसराफ है।
پھر ہم ان کے سامنے پورے علم کے ساتھ ضرور بیان کریں گے اور ہم کہیں غائب نہ تھے۔ والوزن یومئذ الحق، اور اس دن وزن برحق ہے، پھر جس کے پلڑے بھاری ہوں گے تو وہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں۔ عمل تولے جائیں گے، نیک عمل کا وزن ہوگا اور برائیوں کا وزن نہیں ہوگا۔ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ، اور جس کے پلڑے ہلکے ہوں گے تو وہی ہوں گے جنہوں نے خود کو نقصان میں ڈالا تھا، اس وجہ سے کہ وہ ہماری آیات کے ساتھ ظلم کیا کرتے تھے۔ سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے، رسول اللہ نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن ضرور ایسا ہوگا کہ بعض بھاری بھرکم موٹے بدن والے اس حال میں آئیں گے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان کا وزن مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہوگا۔ پھر فرمایا کہ تم لوگ فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا، اس کو پڑھ لو، یہ مشکات المصابیح کی روایت ہے 484 نمبر پر۔ بات ہے خسارے کی، انسان مال لگا کر خسارے میں ہے، وقت لگا کر خسارے میں ہے، قوت صلاحیتیں لگا کر خسارے میں ہے۔ کیا زندگی اس لیے ملی تھی کہ ہم ٹوٹل لاس میں چلے جائیں، دیوالیہ ہی نکل جائے؟ اس زندگی کے بعد آنے والی زندگی میں ہم کچھ نہ پائیں۔ سورہ الکہف میں فرمایا، قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا، آپ کہہ دیں کیا ہم تمہیں بتائیں اپنے اعمال میں سب سے زیادہ نامراد کون لوگ ہیں؟ الَّذِينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، وہ لوگ جن کی کوششیں دنیا کی زندگی میں گم ہو گئیں۔ وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا، اور وہ سمجھتے رہے یقیناً وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ کہاں کہاں سب لوگ بیٹھے ہیں، کمائی کے کتنے سورسز ہیں اور کتنے ہی لوگ ہیں جو اپنا وقت چیریٹی کے کاموں میں، بہت سے ایسے کاموں میں لگاتے ہیں جس کے بعد انہیں یقین ہوتا ہے کہ یہ کام اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائیں گے، جس کے بعد انہیں یقین ہوتا ہے یہ کام ہماری نجات کا سبب بنیں گے۔ لیکن جن کاموں کو ہم اچھا سمجھتے ہیں، کیا ہمارا مالک بھی اچھا سمجھتا ہے؟ کیونکہ اس نے تو ہماری نیتوں کو ساتھ جوڑ کے دیکھنا ہے۔ تو بات ہے خسارے کی۔ آج کتنے لوگ ہیں جنہیں یقین ہے کہ ہم جو کام کر رہے ہیں بہت اچھے ہیں، ہمارا لائف سٹائل اچھا، لوگوں میں ہماری بڑی عزت، ہم بڑی قدر و قیمت کے لوگ ہیں، سوسائٹی میں ہمارا بڑا نام ہے، بڑی پہچان ہے۔ یا ارحم الراحمین، ہمیں خسارے کی سمجھ عطا فرما دے اور خسارے سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اور بلا شبہ یقیناً ہم نے تمہیں زمین میں جگہ دی ہے اور تمہارے لیے اس میں سامان زندگی بنا دیا، تم بہت کم شکر ادا کرتے ہو۔ یعنی اللہ تعالیٰ کے اتنے جلیل الشان احسانات ہیں لیکن لوگ شکر ادا نہیں کرتے۔ رکوع نمبر 9 ہے، اور بلا شبہ یقیناً ہم ہی نے تمہیں پیدا کیا ہے، پھر ہم نے تمہاری صورت بنائی ہے، پھر ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سوائے ابلیس کے ان سب نے سجدہ کیا، وہ سجدہ کرنے والوں میں نہ ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے پوچھا، ما منعک اللہ تسجد اذ امرتک، تجھے کس نے روکا کہ تو سجدہ نہ کرے جبکہ میں نے تجھے حکم دیا تھا؟ قال انا خیر من، اس نے کہا میں اس سے بہتر ہوں۔ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، آپ نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اسے مٹی سے پیدا کیا ہے۔ رب العزت کتنا رحیم ہے، اس نے اس ابلیس سے بھی کہا تھا تجھے کس نے روکا کہ تو سجدہ نہ کرے جبکہ میں نے حکم دیا تھا۔ ابلیس نے دعویٰ کیا تھا وہ آدم علیہ السلام سے بہتر ہے، اور اس کا جواز یہ بنایا تھا کہ پیدائش کے اعتبار سے، پیدائش کے مادے کے اعتبار سے اس نے فضیلت کو پیدائش کا معاملہ بنا دیا کہ آگ مٹی سے افضل ہے، اوپر کو اٹھتی ہے اور مٹی نیچے کو گرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اتر جاؤ اس سے کہ تمہارے لیے یہ نہیں ہوگا کہ تم اس میں تکبر کرو، سو نکل جاؤ، یقیناً تو واقعی ذلیل ہونے والوں میں سے ہے۔ ابلیس نے کہا مجھے اس دن تک کی مہلت دے دیں جب وہ اٹھائے جائیں گے۔
قال انک من المنظرین، رب العزت نے فرمایا بے شک تو مہلت دیے گئے لوگوں میں سے ہے، ایسے وقت کے دن تک جو معلوم ہے۔ ابلیس نے کہا پھر اس وجہ سے کہ آپ نے مجھے گمراہ کیا ہے۔ استغفر اللہ، کتنی ڈھٹائی اور سرکشی ہے۔ اس نے اپنی گمراہی کو اللہ تعالیٰ میں تلاش کیا۔ آج انسان بھی کہتا ہے کہ ہم اس لیے ہدایت پر نہیں آتے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیطان آدم علیہ السلام کے بیٹوں کی تمام راہوں پر بیٹھا ہوا ہے۔ ابلیس اسے گمراہ کرنے کے لیے اسلام کے راستے پر بیٹھا ہوا ہے، اس کے دل میں یہ وسوسہ ڈالتا رہتا ہے افسوس تم اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ کر مسلمان ہو رہے ہو، لیکن سعادت مند اس کی بات کو ٹھکرا کر مسلمان ہو جاتے ہیں۔ ہجرت کے راستے پر بیٹھا ہوا ہے، کہتا ہے اپنا وطن کیوں چھوڑتے ہو، اپنی زمین اپنا سامان کیوں ترک کرتے ہو، کیوں غریب الوطن بندھے ہوئے گھوڑے کی طرح ہوتے ہو؟ مگر سعادت مند اس کی نافرمانی کر کے ہجرت کر جاتے ہیں، پھر جہاد کے راستے میں بیٹھ جاتا ہے، کہتا ہے جنگ کیوں کرتے ہو، کہیں مارے نہ جاؤ، تمہاری عورت اور نکاح کر لے گی، تمہارا مال مٹ جائے گا۔ مگر سعادت مند اس کی بات کو رد کرتا ہے، جہاد کرتا ہے۔ ایسے لوگ ضرور جنتی ہیں، خواہ شہید ہو جائیں یا ڈوب کر مر جائیں یا جانور سے کچل کر مر جائیں۔ یہ مسند احمد کی روایت ہے۔ پھر میں لازماً ان کے آگے سے اور ان کے پیچھے سے اور ان کے دائیں سے اور ان کے بائیں سے ان پر آؤں گا، اور آپ ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہ پائیں گے۔ سیدنا عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں آگے سے دنیا، پیچھے سے آخرت، دائیں سے نیکیاں اور بائیں سے برائیاں مراد ہیں۔ یعنی دنیا کی رغبت، آخرت سے نفرت، نیکیوں سے عداوت اور برائیوں سے محبت پیدا کروں گا۔ ہر ایسا کام کروں گا انسان برباد ہو جائے۔ آگے سے آ کر کہوں گا نہ جنت ہے نہ جہنم، اور نہ زندگی بعد موت ہے، اور پیچھے سے آ کر دنیا کی رغبت دلاؤں گا، کہوں گا دنیا کتنی حسین و جمیل خوبصورت ہے، بس دنیا ہی دنیا ہے، آخرت تو ایک مذموم چیز ہے۔ اپنے اندر سے تلاش کر کے دیکھیے، آخرت کی تلاش زیادہ بڑی ہے، آخرت کی یاد میں جیتے ہیں یا دنیا کے امور میں جیتے ہیں؟ دائیں سے آ کر کہوں گا ابھی تو جوان ہو، خوب جی بھر کر گناہ کر لو، بڑھاپے میں نیکیاں کر لینا۔ بائیں سے آ کر کہوں گا جرائم اور سیاہ کاری تو انسان کی فطرت کے تقاضے ہیں، بھلا کوئی اپنی فطرت دبا سکتا ہے؟ گناہوں میں کوئی حرج نہیں، خوب خوب گناہ کرو۔ اے انسان، ابلیس چاروں طرف سے تجھے گھیرے میں لیے ہوئے ہے۔ اے انسان، چاروں طرف سے ابلیس تجھے گھیرے میں لیے ہوئے ہے، البتہ تیرے اوپر نہیں ہے، کیونکہ وہ تیرے اور تیرے اللہ کی رحمت کے درمیان حائل نہیں ہو سکتا۔ اس وجہ سے حدیث میں آیا ہے کہ شیطانی غلبے سے ہر طرح اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام یہ دعا نہیں چھوڑتے تھے، اللہم انی اسألک العافیت فی الدنیا والآخرہ، اللہم انی اسألک العفو والعافیہ والعافیت فی دینی ودنیای وأہلی ومالی، اللہم استر عوراتی وآمر رواتی، اللہم احفظنی من بین یدی ومن خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی واعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی۔ اے اللہ، بہت اہم دعا ہے، وبا کے دنوں میں ضرور پڑھیے عافیت طلب کرنے کے لیے، انشاءاللہ یہ وبا آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گی۔ ایک یہ دعا اور دوسری بسم اللہ الذی لا یضر والی، اللہ بے شک میں تجھ سے دنیا اور آخرت میں معافی، عافیت کا سوال کرتا ہوں۔ اللہ بے شک میں تجھ سے اپنے دین اور دنیا میں، اپنے اہل اور مال میں معافی کا اور عافیت کا سوال کرتا ہوں۔ اللہ میرے عیبوں پر پردہ ڈال دے، میری گھبراہٹوں میں امن دے۔ اللہ تو میری حفاظت فرما، میرے سامنے سے، میرے پیچھے سے، میری دائیں طرف سے، میری بائیں طرف سے، میرے اوپر سے، اور میں پناہ مانگتا ہوں تیری عظمت کے ساتھ اس بات سے کہ میں اپنے نیچے سے ناگہاں ہلاک کیا جاؤں۔ ابو داؤد کی 5074 نمبر روایت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نکل جاؤ یہاں سے مذمت کیا ہوا، دھتکارا ہوا، یقیناً جو بھی ان میں سے تیری پیروی کرے گا تو میں لازماً تم سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ،
اور اے آدم آپ اور آپ کی بیوی دونوں جنت میں رہو، جہاں سے چاہو دونوں کھاؤ اور دونوں اس درخت کے قریب نہ جاؤ ورنہ تم دونوں ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ پھر شیطان نے ان دونوں کے لیے وسوسہ ڈالا تاکہ وہ ان دونوں کے لیے ظاہر کر دے ان دونوں کی شرمگاہوں سے جو کچھ ان سے چھپایا گیا تھا، اور اس نے کہا تمہارے رب نے تم دونوں کو اس درخت سے نہیں روکا مگر اس لیے کہ کہیں تم دونوں فرشتے بن جاؤ یا ہمیشہ رہنے والوں میں سے ہو جاؤ۔ شیطان نے آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کے دل میں وسوسہ ڈالا کہ جس سے تمہیں روکا گیا وہ جنت کی سب سے اہم چیز ہے۔ اس نے بہکایا کہ اس درخت میں ہمیشہ کی زندگی اور لازوال بادشاہت کا راز چھپا ہوا ہے، اور رب العزت نے اسی وسوسے کے بارے میں بتایا۔ اتنا زیادہ کاؤنسلنگ کی، اس قدر کنونس کیا کہ بالآخر حضرت آدم علیہ السلام نے، حضرت حوا نے اس درخت کا پھل کھا لیا۔ شیطان کا خاص حربہ حرام ہے۔ پہلا حملہ وہ یہی کرتا ہے کہ وہ انسان کو حلال رزق سے بدظن کر دیتا ہے، پھر اسے اس کے مقابلے میں وہ حرام رزق کی طرف توجہ دلاتا ہے، خوبصورت بنا کر پیش کرتا ہے۔ شیطان انسان کو یقین دلاتا ہے بڑے فائدے، بڑی مصلحتیں حرام سے متعلق ہیں، یوں انسان کو بہکا کر اللہ تعالیٰ کی رحمت اور مدد سے دور کر دیتا ہے۔ اور اس نے ان دونوں کے سامنے قسمیں کھائیں، بلا شبہ میں تم دونوں کے لیے یقیناً خیر خواہوں میں سے ہوں۔ پھر اس نے دھوکے سے ان دونوں کو نیچے اتار دیا۔ پھر جب ان دونوں نے درخت کو چکھا تو ان دونوں کی شرمگاہیں ایک دوسرے کے سامنے ظاہر ہو گئیں، اور وہ دونوں اپنے اوپر درخت کے پتوں کو چپکانے لگے، اور ان دونوں کو ان کے رب نے پکارا، کیا میں نے تم دونوں کو اس درخت سے روکا نہ تھا؟ اور میں نے تم سے کہا نہیں تھا کہ شیطان بلا شبہ تم دونوں کا کھلا دشمن ہے؟ سیدنا آدم علیہ السلام اور سیدہ حوا کا مرتبہ بلند تھا، وہ گناہوں سے دور تھے۔ ابلیس نے انہیں پاک زندگی کی بلندی سے اتار کر نافرمانی کی گندی دلدل میں اتار دیا، تو انہوں نے آگے بڑھ کر اس درخت کا پھل کھا لیا۔ آدم علیہ السلام اور ابلیس کے قصے سے پتہ چلتا ہے کہ دنیا میں ہدایت اور گمراہی کا مارکا تب شروع ہوتا ہے جب انسان کے اندر حسد اور تکبر کی آگ بھڑک اٹھتی ہے، یا انسان کے اندر یہ بات ابھر آتی ہے انا خیر من، میں اس سے بہتر ہوں۔ ان جذبات سے مجبور ہو کر کوئی اپنے بھائی کی خوبی کا اعتراف کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ یہی شیطانی راستے کا مسافر بننا ہے۔